देवा शरीफ बाराबंकी उत्तर प्रदेश की मुक़द्दस सरज़मीन से मैं खीरी.com की पूरी टीम के साथ इस वक्त हाज़िर हूँ और ठीक आप मेरे पीछे देख रहे हैं एक मुक़द्दस रोज़ा शरीफ। ये रोज़ा शरीफ हज़रत हाजी वरीस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का मुबारक रोज़ा है। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये मुबारक आस्ताना, ये मुक़द्दस रोज़ा शरीफ बाराबंकी ज़िले का जो तारीख़ी कस्बा देवा शरीफ है, इस कस्बा देवा शरीफ में मौजूद है। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की शख्सियत के हवाले से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम आपको बताएंगे। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है कि ये वो मुक़द्दस आस्ताना है जिस मुक़द्दस आस्ताने पर तमाम मज़ाहिब के लोग बग़ैर किसी तफ़रीक़े मज़हब व मिल्लत के इस मुक़द्दस आस्ताने पर आते हैं और सिर्फ़ उत्तर प्रदेश सूबे से ही नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान से और बल्कि बैरून मुल्क से भी यहाँ ज़ायरीन, यहाँ अक़ीदतमंद आते हैं। ये जो मकाम है ये उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है लखनऊ से बमुश्किल 40 या 50 किलोमीटर के फ़ासले पर ही मौजूद है। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह जिनका ताल्लुक़ सादात घराने से है और आप हज़रत मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद से हैं। आपके पीरो मुर्शिद हज़रत ख़ादिम अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह जो कि लखनऊ में जिनका मज़ार मुबारक भी है और जो लखनऊ में रहते थे, आपके पीरो मुर्शिद भी वो हैं और आपके रिश्ते में बहनोई भी हैं। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिदैन का जब आपकी कम उम्र थी, उसी कम उम्री में ही आपके वालिदैन का, आपकी वालदा माजिदा का और आपके वालिद गिरामी का विसाल हो गया था। और उसके बाद जो आपकी परवरिश की है वो आपकी जो हमशीरा हैं, जो हज़रत सैयद ख़ादिम अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ौजा मुबारका और आपकी हमशीरा उन्होंने परवरिश की। नाज़रीन हम आपको ये बताना चाहेंगे कि 7 साल की उम्र शरीफ में हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कुरान शरीफ का हिफ्ज़ कर लिया था। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कई ममालिक का दौरा किया, हिंदुस्तान के बहुत से इलाक़ों में गए। जब आप सुल्तानुल हिंद सरकार गरीब नवाज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह नाज में हाज़री जब आपने दी, आपके पैरों में आपकी जूतियाँ थीं और वहाँ जो खादिमान थे उन्होंने कहा कि जूतियाँ उतार दीजिए। तो उस वक्त हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने अपने जिस्म से जूतियों को अलहदा कर दिया और उसके बाद इतिहास इस बात का गवाह है, तारीख़ इस बात की गवाह है कि उसके बाद फिर आपने जूतियाँ या चप्पल वग़ैरह नहीं पहने। इसी तरह जब आप करबलाए मुअल्ला गए तो करबला मुअल्ला में जाने के बाद जब वहाँ सरकार सैयदुश्शुहदा इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के रोज़े अतहर पर आपकी हाज़िरी हुई, तो वहीं से फिर आपने पलंग या तख्त वग़ैरह का इस्तेमाल तर्क कर दिया और फिर पूरी ज़िंदगी, अपनी पूरी हयात मुबारका में वो हमेशा फ़र्श पर ही रहते थे, फ़र्श पे ही उनकी पूरी ज़िंदगी गुज़रती थी। ये बताया जाता है कि कमोबेश 10 हज आपने किए हैं पैदल। इसके अलावा बगदाद शरीफ, तुर्की, बरतानिया, नजफ़ अशरफ, करबला मुअल्ला और हरमैन तैयबैन की मुक़द्दस सरज़मीन, इस तरह से आपने बहुत सैरो सयाहत फ़रमाई। ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा आपने सैरो सयाहत में गुजारा और उसके बाद जब आप देवा शरीफ आए, अहले ख़ानदान की बेइतनाई को देखकर आपने एक बार फिर रुख मोड़ दिया सैरो सयाहत का। और लेकिन फिर आपके जो पीरो मुर्शिद हज़रत सैयद ख़ादिम अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह उनका एक रूहानी हुक्म हुआ और रूहानी हुक्म पर फिर आप देवा शरीफ तशरीफ़ लाए और यहीं फिर आपने सुकूनत अख्तियार फरमाई और अब सुबह क़यामत तक के लिए यहीं पर आप जलवा फ़रोज़ हैं। और ये वो मुबारक आस्ताना है जिस आस्ताने पर मैं ये कहूँगा कि 365 दिनों में ज़ायरीन का एक तरह से हुजूम रहता है, एक तरह से मेला लगा रहता है
اور جب میلہ یا عرس کے ایام ہوتے ہیں تب تو لاکھوں کی تعداد میں سبھی لوگ آتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز ہم آپ کو حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مقدس زندگی کی روشن کتاب ہے، اس روشن کتاب سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو مزید بہت کچھ آپ کو بتائیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ قطب العارفین عارف باللہ حضرت حافظ و قاری سید حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نجیب الطرفین سید ہیں۔ آپ سیدنا امام موسیٰ کاظم رضی اللہ عنہ کی اولاد میں سے ہیں۔ 1258 میں سعادت کاظمی کے روشن چراغ حضرت مولانا سید اشرف ابی طالب جو اپنے وقت کے شیخ کامل تھے، بال بچوں کے ساتھ نیشا پور سے ہجرت کر کے ہندوستان تشریف لائے اور ضلع بارہ بنکی اتر پردیش کے قصبہ رسول پور میں آباد ہو گئے۔ 4 صدی کے بعد آپ کے خاندان کے فخر ولایت حضرت سید عبدالاحد رسول پور سے دیوا شریف چلے آئے اور اپنے سارے خاندان سمیت یہیں مستقل مقیم ہو گئے۔ 1728 میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بیٹا عطا فرمایا جن کا نام میراں سید احمد رکھا گیا۔ انہوں نے آگے چل کر فقر درویشی میں بہت بڑی شہرت حاصل کی۔ ان کے صاحبزادے سید کرم علی تھے جن کے 2 فرزند ہوئے، سید سلامت علی اور سید قربان علی شاہ۔ سرکار وارث پاک کی ولادت سے ایک طویل مدت پہلے بانسا شریف میں اپنے وقت کے ولی کامل حضرت شاہ عبدالرزاق بانسوی رحمۃ اللہ علیہ دیوا شریف کی طرف منہ کر کے دعائیں مانگا کرتے تھے۔ اگر کوئی شخص پوچھتا تو آپ فرماتے ادھر سے آفتاب ولایت طلوع ہوگا، یہ آفتاب ہمیں میں سے ہوگا مگر اس کے طلوع ہونے میں ابھی بڑا وقت ہے۔ اس واقعہ کے ایک عرصہ دراز کے بعد اپنے وقت کے بڑے صاحب کمال بزرگ حضرت میراں سید احمد اپنے یاران طریقت کے ساتھ دیوا شریف میں تالاب کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے۔ ادھر سے ایک روشن ضمیر فقیر کا گزر ہوا۔ اس نے خوشخبری سنائی، میراں سید احمد مبارک ہو، تمہاری 5ویں پشت میں ایک ایسا آفتاب ولایت طلوع ہوگا جس کی روشنی سے زمین و آسمان منور ہو جائیں گے۔ مسلسل بشارتوں کے بعد 1822 عیسوی میں لکھنؤ میں شاہ فتح علی نام کے ایک بزرگ نے اپنے ایک مرید سے کہا کہ خدا بخش اس وقت دیوا میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے جو ولی ہے، جب یہ بڑا ہوگا تو اس کی شہرت مشرق سے مغرب اور شمال سے جنوب تک پھیل جائے گی۔ حکیم حافظ قاری سید قربان علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں وہ روشن آفتاب طلوع ہوا جس کا نام وارث علی رکھا گیا۔ ابھی اس بچے کی عمر صرف 2 سال تھی کہ شفیق باپ حضرت سید قربان علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو گیا۔ 3 سال کی عمر شریف میں والدہ کا بھی وصال ہو گیا۔ ماں کے وصال کے بعد دادی صاحبہ نے پرورش فرمائی۔ عمر شریف 5 سال کی ہوئی تو رسم بسم اللہ ہوئی۔ گھر پر ابتدائی تعلیم کے بعد دادی جان نے آپ کو اپنے پیر و مرشد حضرت امیر علی شاہ کے پاس بھیجا۔ استاذ کامل نے دیکھا تو فرمایا یہ صاحبزادے تو خلق خدا کے رہنما ہوں گے اور تمام عالم میں ان کا ڈنکا بجے گا۔ آپ نے صرف 2 سال کے اندر پورا کلام پاک حفظ کر لیا اور کچھ ابتدائی کتابیں بھی پڑھ لیں۔ اس کے بعد کی تعلیم کے لیے آپ کو علامہ امام علی صاحب کی خدمت میں بھیجا گیا۔ علامہ صاحب کا یہ حال تھا کہ اپنے اس شاگرد کو آتے دیکھتے تو ادب سے کھڑے ہو جاتے اور تعظیم بجا لاتے۔ آپ کی عمر 7-8 سال کی ہوگی کہ دادی جان کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا۔ دادی صاحبہ کے وصال کے بعد آپ کی بڑی بہن کے شوہر حضرت خادم علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ جو اپنے وقت کے کامل بزرگ تھے، حاجی وارث علی شاہ کو دیوا شریف سے اپنے ساتھ لکھنؤ لے آئے اور اعلیٰ تعلیم کے لیے آپ کو فرنگی محل میں داخل کرا دیا۔ یہیں آپ سے حیرت انگیز کرامتیں ظاہر ہونے لگیں۔
कैफ व मस्ती के दौर में भी आपके तमाम आमाल व अफ़ाल सुन्नत रसूल के आयन मुताबिक होते थे। हज़रत खादिम अली शाह ने जब हज़रत वारिस अली शाह में इश्क़ इलाही का ज़्यादा जोश व खरोश देखा तो आपको बाकायदा बैत करके सिलसिला क़ादरिया चिश्तिया में दाखिल फरमा लिया। 11 साल की उम्र में कम उम्र मुरीद को खिलाफत से भी नवाज दिया। 15 साल की उम्र थी, पीरो मुर्शिद ने ख्वाब में हिदायत की कि तुम सफ़र इख्तियार करो। चुनांच आपने घर का सारा सामान गुरबा में तकसीम कर दिया और आबाई जायदाद रिश्तेदारों में तकसीम फरमा दी। इसके बाद मालिकाना हुकूक के सारे कागजात ले जाकर तालाब में गर्क कर दिए। फिर तन्हा सफ़र हज पर पैदल रवाना हो गए। सफ़र के दौरान इटावा में क़याम फरमाया। यहाँ हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत बेदम शाह वारसी को देखा। शायर रंगी के इश्क़ मजाजी को इश्क़ हकीकी में बदल दिया। फिर बाद में देवा बुलाकर एहराम अता फरमाया और फ़कीरी की सनद दे दी। आपने शिकोहाबाद, फ़िरोज़ाबाद, आगरा, जयपुर, अजमेर शरीफ और बम्बई की सैरो सयाहत की। हज के लिए रवाना हुए। हरम शरीफ में 3.5 माह क़याम के बाद दरबार हबीब में हाज़िरी के लिए पैदल रवाना हुए। मदीना मुनव्वरा की नूरानी फ़ज़ाओं में आपने 3 माह गुजारे। 1838 ईस्वी में नजफ़ अशरफ की ज़ियारत के लिए पैदल रवाना हुए। यहाँ 21 रोज़ क़याम करने के बाद करबला मुअल्ला की ज़ियारत को रवाना हुए। सैयदुश्शुहदा इमाम आली मकाम के रोज़े अक़दस पर हाज़िर हुए। यहीं से आपने अपने लिए पलंग, मसहरी, तख्त, चौकी वग़ैरह पर आराम करना हराम कर लिया। 13 दिनों तक यहाँ क़याम फरमाया। फिर काज़मीन शरीफ़ैन और बगदाद शरीफ की ज़ियारत के लिए रवाना हुए। बगदाद शरीफ में दाखिल होने से पहले ही सज्जादा नशीन दरगाह जीलानी को सरकार गौसे आज़म से बशारत हुई कि हिंदुस्तान से हमारे ख़ानदान का रोशन चराग आ रहा है, उसे ज़र्द रंग का एहराम पेश किया जाए। नाम उसका वारिस अली है। आप बैतुल मुक़द्दस भी तशरीफ़ ले गए। आपने तुर्की और यूरोप के मुल्कों का भी सफ़र किया। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह शरीयत का अदब हर हाल में रखते थे। आपने कुल 17 हज किए। 18 मुहर्रम की शब आपकी तबीयत नासाज हुई। पहले ज़ुकाम और बुखार हुआ। 20 मुहर्रम तक यही कैफियत रही। यकुम सफ़र को आपका विसाले मुबारक हो गया। हज़रत हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुक़द्दस आस्थाने से बिल्कुल मुत्तसिल आपकी मस्जिद है और मस्जिद के बाहर ही आप देख रहे हैं, ये सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के इरशादात हैं। और इन इरशादात में जो एक ख़ास बात है, जिसमें सबसे पहला जो आपका इरशाद मुबारक है वो नमाज के हवाले से है। सरकार इरशाद फरमाते हैं कि जो नमाज नहीं पढ़ेगा वो हमारे हल्क़े बैत से ख़ारिज है। ये सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का फ़रमान मुबारक है। जैसा कि बहुत जो नासमझ किस्म के लोग हैं, गैर ज़िम्मेदार लोग हैं, जो हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के हवाले से ये बात कहते हैं कि उन्हें नमाज से कोई सरोकार नहीं था, या वो ये कहते हैं कि हाजी साहब नमाज नहीं पढ़ते थे। लेकिन अगर आप सबसे पहला इरशाद उनका देखें तो सरकार हाजी वारिस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सबसे पहले जिस चीज़ की नसीहत फरमाई, जो इरशाद फरमाया है, वो यही इरशाद फरमाया है कि जो नमाज नहीं पढ़ेगा वो हमारे हल्क़े बैत से ख़ारिज है। ये एक बहुत बड़ी बात है। और इसके बाद सरकार फरमाते हैं कि नमाज से अब्दो माबूद का इम्तियाज़ होता है, जिसकी हैयत मजमूई अब्दियत की ऐन तस्वीर है। सरकार इरशाद फरमाते हैं और साफ़ मालूम होता है सिरनुगू वो बंदा है और जिसके आगे वो ये काम करता है, नाक रगड़ता है, वो खुदा है। यानी जो सर झुकाता है वो बंदा है और जिसके आगे सर झुकाता है वो
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुबारक है, इसलिए बंदे को बंदगी लाजिम है। सरकार इरशाद फरमाते हैं कि सुन्नतें पढ़कर मकान से जुमा की नमाज के वास्ते जाना मसनून है। इसके अलावा आप इरशाद फरमाते हैं मुसाफत मस्जिद को पैदल तय करने से हर कदम पर एक सवाब मिलता है। आप इरशाद फरमाते हैं नमाज में अमदन देर करना काहिली की दलील है और मालिक के हुक्म में काहिली अब्दियत के मुनाफी है, यानी एक बंदे को काहिली उसकी अब्दियत में कतई करना नहीं चाहिए। इसके अलावा आप इरशाद फरमाते हैं जो शख्स बावज़ू रहता है क़यामत के दिन वो परहेज़गारों की सफ़ में खड़ा होगा। आप इरशाद फरमाते हैं नमाज वही है जो हुजूर क़ल्ब के साथ हो, यानी खुशू खुजू के साथ जो नमाज हो वही नमाज है, ये आप इरशाद फरमाते हैं। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह मज़ीद इरशाद फरमाते हैं जिसका ख़याल जिस कदर पुख्ता होगा उसको उसी कदर हुजूरी क़ल्ब का लुत्फ़ हासिल होगा। आप इरशाद फरमाते हैं नमाज रूह की ग़िज़ा है। आपका इरशाद गिरामी है कि नमाज मोमिनों की मेराज है क्योंकि एक किस्म की हुजूरी नसीब होती है। एक साहब ने सरकार हाजी वारिस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह से अर्ज़ किया कि हुजूर नमाज बेहुजूरी क़ल्ब कबूल नहीं होती तो क्या हम लोगों को नमाज ही बेकार है? आपने फरमाया ये ख़याल हरगिज़ ना करना चाहिए, नमाज बराबर पढ़ता रहे। अगर तमाम उम्र में एक सजदा भी कबूल हो गया तो तमाम उम्र की नमाज कबूल है। ये हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का फरमाने मुबारक है। मज़ीद इरशाद फरमाते हैं कि हश्र के रोज़ मस्जिद तुम्हारे सजदों की गवाही देगी। और जो आपके इरशादात यहाँ पर लिखे हुए हैं उनमें जो आखिरी आपका इरशाद मुबारक है, आप इरशाद फरमाते हैं नमाज ज़रूर पढ़नी चाहिए, ये निज़ाम आलम है, अगर ये छोड़ दी जाएगी तो निज़ाम आलम में ख़राबी आ जाएगी। तो आप सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के इरशादात मुबारक को अगर आप देखें तो सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जिस तरह से नमाज का हुक्म फरमाया है और नमाज की पाबंदी का हुक्म फरमाया है और हुजूरी क़ल्ब के साथ यानी खुशू खुजू के साथ नमाज़ पढ़ने का जिस तरह से हुक्म इरशाद फरमाया है वो यकीनन हमारे लिए मशाले रहा है। और ये इस तरह के नासमझ गैर ज़िम्मेदार लोगों के इल्ज़ामात कि हाजी साहब नमाज़ नहीं पढ़ते थे, कोई आए और अपनी जिस्म की आँखों से आकर और सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के इन इरशादात मुबारक को देखे। सबसे जो इम्पॉर्टेंट जो अहम जो आपका इरशाद है वो यही इरशाद है कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो मेरे हल्क़े बैत से ख़ारिज है। अब वो चाहे जितना वारसी होने का दावा करता रहे, लेकिन अगर नमाज वो छोड़ता है, नमाज की पाबंदी नहीं करता है तो आपके फरमान मुबारक के मुताबिक फिर वो आपके बैत के हल्क़े से ख़ारिज है। नाज़रीन, रोज़े मुबारक हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह ठीक आप इस वक्त देख रहे हैं ये मस्जिद है और मस्जिद के दक्षिण साइड में यानी जुनूबी जो सिमत है, जुनूबी सिमत का ये जो मंज़र है आपके मुक़द्दस रोज़े पाक का वो आप देख सकते हैं। इस वक्त शाम के 6 बज चुके हैं और जैसे जैसे शाम होती जाती है वैसे वैसे जो आपके अक़ीदतमंद हैं, आपके श्रद्धालु हैं, उनके आने का सिलसिला मज़ीद तेज़ होता चला जाता है। और जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के हल्क़े इरादत में जो आपसे मोहब्बत करने वाले हैं, आपसे अक़ीदत रखने वाले हैं, उनमें तमाम मज़हब के लोग, तमाम धर्मों के लोग उसमें शामिल हैं, चाहे वो हिंदू हों, मुस्लिम हों, सिख हों, ईसाई हों। और सिर्फ़ एक यही नहीं कि उत्तर प्रदेश के ज़िलों से आते हों, बल्कि पूरे इंडिया से और बैरूनी ममालिक से भी अक़ीदतमंद आते हैं, श्रद्धालु आते हैं। और उर्स के अय्याम में तो लाखों की तादाद में अक़ीदतमंद आते हैं, ज़ियारत करते हैं। आम दिनों में भी हज़ारों की तादाद में ज़ायरीन आते हैं और सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाज़री का शर्फ़ हासिल करते हैं, नज़र नियाज़ करते हैं, दुआएं करते हैं। इसके अलावा जो यहाँ के और भी जो मकामात मुक़द्दसा हैं, जैसे आपकी मज़ार शरीफ से पहले ही बाहर के हिस्से में एक मज़ार शरीफ है जो अंडरग्राउंड है,
وہ مزار شریف حضرت نعمتاللہ شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہے، اور وہ حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ ہی میں آئے تھے۔ چونکہ مزار شریف کے اندر کے مناظر کو شوٹ کرنے کے لیے ممانعت ہے، اس لیے ہم اندر کا منظر تو نہیں دکھا سکے، لیکن باہر کے منظر ہم آپ کو ضرور دکھا رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آپ کے مقدس آستانے سے چند قدموں کے فاصلے پر حضرت معروف شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار شریف ہے۔ حضرت معروف شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بہت ہی چہیتے مرید تھے، اور حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے جب حج کا مہینہ تھا، حج کے ایام تھے، تو ان کی خواہش تھی حج کرنے کی، اور جو بھی وہ کماتے تھے، ان کی جو کمائی ہوتی تھی وہ لاتے تھے۔ حاجی صاحب پوچھتے تھے کہ کتنے پیسے ہیں، اور جب بتاتے تھے کہ اتنے پیسے ہیں اور حج کے لیے ہم ان کو جمع کر رہے ہیں، تو حاجی صاحب وہ پیسے لے لیتے تھے اور انہیں کار خیر میں خرچ کر دیا کرتے تھے۔ وہ تو محنت کرتے تھے، پیسے جمع کرتے تھے حج کے لیے، لیکن حاجی صاحب پیسے لے کر خرچ کر دیا کرتے تھے۔ اس طرح سے جب بالکل حج کا وقت قریب آ گیا اور حضرت معروف شاہ رحمۃ اللہ علیہ پریشان ہوئے، تو حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے پھر اپنے قریب میں بلایا اور آپ نے فرمایا کہ اپنی آنکھیں بند کرو۔ حضرت معروف شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی آنکھیں بند کیں، حاجی صاحب نے ان کا ہاتھ پکڑا اور 3 قدم لے کر ان کو آگے بڑھے، اور اس کے بعد میں تیسرے قدم پر انہوں نے جب آنکھیں کھول دیں تو انہوں نے خود کو، یعنی حضرت معروف شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود کو حرمین شریفین کی مقدس سرزمین پر پایا، اور حاجی صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ آپ جبل رحمت پر پہنچیں گے، اور جب جبل رحمت پر پہنچنا تو جبل رحمت پر پہنچ کر وہاں سے کوئی شخصیت تمہیں ملیں گی، تمہاری ملاقات ہوگی، وہ جو کچھ بھی دیں وہ لے کر آنا۔ جبل رحمت پر پہنچے، دیکھا تو ایک بہت ہی نورانی شخصیت جن کے جسم ناز سے نور کی بارشیں ہو رہی تھیں، اور وہ جس پتھر پر کھڑے ہوئے تھے، دیکھا کہ وہ پتھر آپ کے قدم ناز سے پگھلتے چلے جا رہے ہیں۔ تو جب یہ منظر دیکھا تو ظاہر سی بات ہے کہ کن کے قدموں کے نیچے پتھر پگھلتے تھے، سمجھ گئے، فوراً قدموں سے لپٹ گئے اور عرض کیا کہ حضور آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ جس نے تمہیں بھیجا ہے میں اس کا نانا ہوں، اور پھر وہی پتھر کا ایک ٹکڑا جس پر قدم مبارک کے نقش ابھر آئے تھے، وہ پتھر آپ کو دے دیا تھا۔ تو مزار شریف آپ اس کی زیارت کر رہے ہیں، حضرت معروف شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار شریف، یہاں تک بہت کم لوگ پہنچ پاتے ہیں، اور میں سید سہیل میاں وارثی قبلہ کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اس مزار شریف کی مجھے زیارت کرائی۔ اور یہ پورا کیمپس ہے، آپ دیکھیے یہ سب پورا مہمان خانہ ہے، اور جو مہمان حضرات آتے ہیں وہ جب وہ قیام ان کا رہتا ہے 1 دن تک، 2 دن تک یا 3 دنوں تک جو بھی، تو وہ ان مہمان خانوں میں رہتے ہیں۔ اور یہ وہ مقدس آستانہ ہے جہاں پر عام جو آستانے ہیں، بیشتر آستانے جس طرح سے لوٹ کھسوٹ ہوتی ہے چندے کے نام پر اور طرح طرح سے، اس آستانے پر ایسا کہیں کسی جگہ بھی کچھ بھی نظر نہیں آتا ہے۔ اور ایک وہ نورانی منظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یقیناً یہاں آنے والا ہی محسوس کرتا ہے کہ کس قدر نورانی ماحول ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے انوار و تجلیات کی بارشیں ہو رہی ہوں۔ بے سکونی کے عالم میں جب بے سکونی کا دور ہے، تو اس بے سکونی کے عالم میں جب ان اللہ کے ولیوں کے آستانوں پر کوئی جاتا ہے تو پھر اسے ذہنی اور قلبی سکون بھی حاصل ہوا کرتا ہے۔ اور کیوں نہ ہو، یہ وہ بندگان خدا ہیں، یہ وہ محبوبان خدا ہیں، یہ وہ اللہ کے محبوب ترین بندے ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ کی عبادت میں، اللہ کی یاد میں صرف کیا ہے۔ تم بھی کہوں آراج پہ جاؤ، پھر کہنا ہم جیسے تھے، ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے،
فرش والے تیری شوقت کا علو کیا جانے خدا عرش پہ اڑتا ہے فریرا. بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. عجب تماشا ہو میدان حشر میں بیدم، عجب تماشا ہو میدان حشر میں بیدم کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبروئے رسول. ناظرین، سراج الشورا حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کے کلام کے ابھی میں نے 2 اشعار پڑھنے کی سعادت حاصل کی، ٹھیک اس وقت میں حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مبارک روضے کے قریب میں کھڑا ہوں، اور حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار مبارک دیوا شریف بارہ بنکی اتر پردیش میں حضرت قربان علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانہ کے بالکل قریب ہے. آپ کو جیسا معلوم ہے کہ حضرت قربان علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد گرامی ہیں، اور حضرت حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مبارک آستانے سے بس تھوڑے فاصلے پر یہ میرا میلہ گراؤنڈ کہلاتا ہے. اسی میلہ گراؤنڈ پر یہ بھی آستانہ ہے حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، اور ابھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو حضرت قربان علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے. حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو کہ وارسی سلسلے کے بزرگ ہیں اور استاذ الشورا ہیں اور سراج الشورا ہیں، اور ان کا جو صوفیانہ کلام ہے، ان کا جو نعتیہ کلام ہے، اکثر وہ محفلوں میں پڑھا جاتا ہے، اور جب تک کہ بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام نہ پڑھ لیا جائے تب تک شاید محفلیں مکمل نہیں ہوتی ہیں. 24 نومبر 1936 میں آپ کا وصال ہوا تھا، اور یہیں دیوا شریف کی مقدس سرزمین پر اب آپ کا مقدس آستانہ ہے جو مرجع خلائق ہے. دیوا شریف کی مقدس سرزمین پر اس وقت kheeri.com کی پوری ٹیم موجود ہے، اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ٹھیک میرے پیچھے حضرت سید قربان علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مقدس آستانہ شریف، اور ابھی ہم نے آپ کو مزار مبارک کی زیارت کرائی. حضرت سید قربان علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد گرامی ہیں، اور یہ نمائش کا علاقہ کہلاتا ہے جب آپ کا عرس ہوتا ہے. اور ایک چیز ناظرین ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ کارتک کے ہندی ماہ کارتک کے مہینے میں آپ کا عرس ہوتا ہے، اور اس عرس کا آغاز آپ کے وصال کے بعد آپ کے فرزند حضرت حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ہی اس کا آغاز کیا تھا، اور آپ کی ظاہری حیات مبارکہ میں بھی عرس ہوتے رہے، اور اس کے بعد میں پھر یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے. یہ تعمیر بھی جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تعمیر بھی حضرت سید حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ہے. ٹھیک اس آستانے کے پیچھے مسجد ہے، ابھی ہم نے مغرب کی نماز اسی مسجد میں ادا کی ہے، تو وہ مسجد بھی آپ کی ہی تعمیر کی ہوئی ہے. اور اس روضہ مبارک کے بالکل قریب میں ہی حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی مبارک روضہ ہے. آپ کی مزار شریف کی بھی ہم نے آپ کو زیارت کرائی. سراج الشورا کہلاتے ہیں، اور ان کا جو نعتیہ کلام ہے، عارفانہ کلام ہے، وہ عموماً جتنے بھی عرس ہوتے ہیں اولیاء کرام کی مزارات پر، ان تمام عرسوں میں ان کا کلام جب تک کہ نہیں پڑھا جاتا ہے تب تک کہ یہی محسوس ہوتا ہے کہ ابھی محفل مکمل نہیں ہوئی ہے. عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزوئے رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجوئے رسول. اس طرح کے جو کلام ہیں یقیناً ان کی ایک عجیب سی تاثیر ہے. اور ابھی ہم نے حضرت بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار مبارک کی زیارت کرائی، اور اس وقت ٹھیک آپ دیکھ رہے ہیں یہ روضہ مبارک حضرت حاجی قربان علی شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہے. ناظرین، kheeri.com کا آج کا ہمارا سفر تھا دیوا شریف بارہ بنکی اتر پردیش، اور دیوا شریف میں
हज़रत सैयदना हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की मज़ार मुक़द्दसा पर हमने हाज़िरी दी। इसके अलावा वहाँ के और जो दीगर मकामात मुक़द्दसा हैं उनकी हमने आपको ज़ियारत कराई है। हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की सवाने हयात के हवाले से भी हमने आपको बहुत कुछ बताया। कुछ मुक़द्दस जो मकामात हैं उनकी भी हमने आपको ज़ियारत कराई। हालांकि कुछ यहाँ पर पाबंदियाँ हैं, मज़ार शरीफ के अंदर हम वीडियो शूट नहीं कर सकते हैं, फ़ोटोग्राफ़ी भी हम नहीं कर सकते हैं। तो जितना हमसे हो सका वो हमने उसको शूट किया है और आप तक पहुँचाने की कोशिश की है। हमारी ये कोशिश रहेगी कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम इसी तरह से औलिया इकराम के जो आस्थाने हैं, उनकी खानकाहें हैं, उनकी दरगाहें हैं, उन खानकाहों, दरगाहों और आस्थानों और उनके मज़ारात की ज़ियारत हम आपको कराते रहेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप खीरी.com को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। खीरी.com की पूरी टीम में हमारे साथ हाजी नसीमुद्दीन अंसारी साहब, नसीर अहमद साहब हैं और खीरी.com के मजहबी उमूर के जो हमारे लीगल जो एडवाइज़र हैं क़ारी अख्तर रज़ा बरकाती साहब हैं। ये सभी लोग आज हमारे साथ रहे और इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी बख़ैर रही और सरकार का करम हुआ तो फिर इंशाअल्लाह ताला हाज़िरी का शर्फ़ इंशाअल्लाह नसीब होगा। आपसे गुजारिश है कि आप खीरी.com को सब्सक्राइब करें। कैमरा पर्सन मोहम्मद शाहान रज़ा के साथ गुफ़रान अहमद को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।